लियो यानी बुर्ज असद के हामिल अफराद फरवरी 2026 आपके लिए गैर मामूली अहमियत का हामिल है और सितारों की चाल बता रही है कि फरवरी का महीना आपकी जिंदगी में कई अहम और ड्रामाई तब्दीलियां लाने वाला है, जिसका आगाज ही इंतहाई धमाकेदार अंदाज में हो रहा है क्योंकि यकम फरवरी को आपके अपने ही बुर्ज यानी लियो में 13 डिग्री पर पूरा चांद तुलू हो रहा है और ये फुल मून आपकी शख्सियत, आपकी इनफरादियत और आपकी मैं को पूरी तरह से उजागर कर देगा। ये वो वक्त है जब आप दुनिया के सामने सीना तान कर खड़े होंगे और कहेंगे कि ये मैं हूं, यही मेरी हकीकत है, इसे कबूल करो या छोड़ दो। ये रवैया कोई तकब्बुर या गुरूर नहीं, बल्कि ये आपकी अंदरूनी ताकत और खुद एतमादी का मजहर है जो इस वक्त कायनात आपको फराहम कर रही है। फरवरी में ये तवानाई बहुत शिद्दत से महसूस की जाएगी और इसमें कोई बुराई नहीं है कि आप खुद को तरजीह दें, लेकिन यहाँ एक बहुत ही नाजुक तवाजुन कायम करने की जरूरत है क्योंकि जहाँ एक तरफ ये पूरा चांद आपकी जात को रोशन कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ सितारों का एक और बहुत बड़ा वाकया आपकी तवज्जो दूसरों की तरफ मबजूल करवाने के लिए तैयार है। ये बड़ा वाकया वो गिरन है जो 17 फरवरी को आपके 7वें घर में लगने जा रहा है और ये आपके लिए इसलिए भी अहम है क्योंकि 7वां घर ताल्लुकात, शराकतदारी और शादी का घर होता है और यहाँ होने वाला गिरन आपकी जिंदगी के इन पहलुओं को हिला कर रख देगा। ये गिरन नॉर्थ नोड के साथ है, जिसका मतलब है कि ये आपकी तकदीर और मुस्तकबिल की तरक्की के लिए है। ये गिरन आपको ये सिखाने आया है कि आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते और आपको दूसरों के साथ जुड़ने, उनके साथ चलने और उनके साथ ताउन करने की जरूरत है। ये वक्त मैं से निकलकर हम की तरफ जाने का है। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये गिरन एक फैसला कुन मोड़ साबित हो सकता है, जहां कुछ पुराना खत्म होगा और कुछ नया शुरू होगा। अब इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि रिश्ता खत्म हो जाएगा, बल्कि इसका मतलब ये है कि रिश्ते की पुरानी नौयत तब्दील हो जाएगी और एक नई सतह का आगाज होगा। मिसाल के तौर पर अगर आप अपने साथी के साथ एक तवील अरसे से डेटिंग कर रहे हैं तो ये गिरन वो लम्हा हो सकता है जब आप दोनों फैसला करें कि अब इकट्ठे रहने का वक्त आ गया है या अब शादी कर लेनी चाहिए। या अगर आप शादीशुदा हैं लेकिन अभी तक औलाद नहीं है तो हो सकता है कि आप फैमिली बढ़ाने और बच्चे के बारे में सोचना शुरू कर दें। ये रिश्ते का एक अपग्रेड है जहां आप एक सतह से निकलकर दूसरी और ज्यादा संजीदा सतह पर कदम रखते हैं। ये तब्दीली आपकी कहानी पर मुनहसिर है, लेकिन जो भी होगा वो आपको और आपके साथी को मजीद करीब लाने का सबब बनेगा। लेकिन सिक्के का दूसरा रुख ये भी है कि अगर आप किसी ऐसे रिश्ते में हैं जो जहरीला हो चुका है, जहां आपको वो इज्जत और मोहब्बत नहीं मिल रही जिसके आप हकदार हैं, या जहां आपको मुसलसल घुटन का एहसास होता है, तो ये गिरन इस रिश्ते के खात्मे का भी सबब बन सकता है। चूंकि ये नॉर्थ नोड के साथ है, इसलिए अगर कोई रिश्ता टूटता भी है तो यकीन रखें कि ये आपकी बेहतरी और आपकी रूहानी नशोनुमा के लिए ही होगा, ताकि आप मुस्तकबिल में किसी बेहतर इंसान के साथ जुड़ सकें। और अगर आप सिंगल हैं और तन्हाई की जिंदगी गुजार रहे हैं तो ये गिरन आपके लिए खुशखबरी का झोंका साबित हो सकता है, क्योंकि 7वां घर नए लोगों से मिलने का भी है। इस बात के कवी इम्कानात हैं कि कोई खास शख्स आपकी जिंदगी में दाखिल हो और आपकी नजरों को भा जाए। चूंकि ये गिरहन बुर्ज दलू यानी एक्वेरियस के असरात के साथ है, तो जिस शख्स से आपकी मुलाकात होगी उसमें दलू बुर्ज की खुसूसियात नुमाया हो सकती हैं। वो शख्स बहुत ही ज़हीन, हाजिर जवाब, रिवायती सोच से हटकर चलने वाला और आज़ादी पसंद होगा। ये कोई ऐसा शख्स हो सकता है जो आपके मामूल के टाइप से बिल्कुल मुख्तलिफ हो। शायद कोई ऐसा जिसे आप पहले कभी नोटिस ना लेते, लेकिन अब उसकी इनफरादियत और उसका अजीबो गरीब अंदाज आपको अपनी तरफ खींच लेगा। ये एक बहुत ही खूबसूरत और बिजली की तरह कौंदा लपकने वाली तवानाई है जो अचानक आपकी ज़िंदगी में रोमांस और जोश भर सकती है। लिहाजा अपने दिल के दरवाजे खुले रखें, क्योंकि मोहब्बत किसी भी वक्त दस्तक दे सकती है। अब हम बात करते हैं एक और इंतहाई खूबसूरत और खुशगवार पहलू की, जो आपके नवे घर में रूनुमा हो रहा है। यहाँ ज़ुहल और नेपच्यून जैसे दो बड़े और ताकतवर सैयारे इकट्ठे हो रहे हैं। ये मिलाप आपके लिए बहुत ही प्यारा और मुबारक साबित होने वाला है, क्योंकि नवा घर किस्मत, आला तालीम, तवील सफ़र, रूहानियत और बैनुल-अक़वामी उमूर का घर है। ज़ुहल जो कि हकीकत और मेहनत का सैयारा है, और नेपच्यून जो कि ख्वाबों और विजदान का सैयारा है। जब ये दोनों नवे घर में मिलते हैं तो इसका मतलब है कि ख्वाबों का हकीकत में बदलना। ये एक मुंतहाए कमाल का वक्त है जहां आपकी पुरानी मेहनत रंग लाने वाली है। मिसाल के तौर पर अगर आप तालिब इल्म हैं और किसी आला डिग्री के लिए सख्त मेहनत कर रहे थे, तो अब आपको अपनी मेहनत का फल मिल सकता है। आपके इम्तिहानात के नताइज शानदार आ सकते हैं, या आपको किसी ऐसी यूनिवर्सिटी में दाखिला मिल सकता है जो आपका ख्वाब था। ये कामयाबी आपके पिछले आमाल और मेहनत का बराह रास्त नतीजा होगी। इसके अलावा ये उन लोगों के लिए भी एक ख्वाब की ताबीर हो सकती है जो सफ़र के शौकीन हैं या बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं।
اگر آپ ویزا کے حصول، امیگریشن یا کسی غیر ملکی سفر کے لیے کوشش کر رہے تھے تو اب رکاوٹیں دور ہو سکتی ہیں اور آپ کا دور دراز مقامات کا سفر ممکن ہو سکتا ہے۔ یہ سفر صرف تفریح کے لیے نہیں ہوگا، بلکہ یہ آپ کے ذہنی افق کو وسیع کرنے اور آپ کو نئی ثقافتوں اور نئے لوگوں سے روشناس کروانے کا سبب بنے گا۔ کاروباری حوالے سے بھی یہ وقت سنہری ہے۔ اگر آپ کوئی ایسا کام شروع کرنا چاہتے ہیں جس کا تعلق انٹرنیٹ، پبلشنگ، براڈ کاسٹنگ یا میڈیا سے ہو، جیسے کہ اپنا یوٹیوب چینل شروع کرنا، کوئی بلاگ لکھنا یا کوئی آن لائن ویب شاپ کھولنا جس کے گاہک پوری دنیا میں ہوں، تو ستارے آپ کی مکمل حمایت کر رہے ہیں۔ آپ کی آواز اور آپ کا کام سرحدوں سے پار جا سکتا ہے اور آپ کو بین الاقوامی سطح پر پذیرائی مل سکتی ہے۔ روحانی سطح پر بھی یہ وقت بہت اہم ہے۔ نواں گھر ہمارے عقائد اور ہمارے فلسفہ حیات کا گھر ہے۔ زحل اور نیپچون کا یہاں ہونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ اب صرف ہوائی باتیں نہیں کریں گے، بلکہ اپنی روحانیت کو عملی شکل دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی ایسے عقیدے یا نظام فکر کو اپنائیں جو آپ کی روزمرہ زندگی کا حصہ بن جائے۔ یہ صرف مسجد یا عبادت گاہ جانے تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ آپ کا رویہ، آپ کا اخلاق اور زندگی کے بارے میں آپ کا نقطہ نظر بدل جائے گا۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ کائنات کے ساتھ آپ کا تعلق گہرا ہو رہا ہے اور آپ کو ان سوالوں کے جواب مل رہے ہیں جو آپ کو عرصے سے پریشان کر رہے تھے۔ یہ ایک ایسا عقیدہ نظام بننے جا رہا ہے جو آپ کی زندگی کو نظم و ضبط، زحل اور روحانی سکون، نیپچون، دونوں فراہم کرے گا۔ مہینے کے آخر میں جب فروری اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہوگا، ایک اور اہم تبدیلی رونما ہوگی اور وہ ہے عطارد مرکری کی الٹی چال یعنی ریٹروگریڈ، جو کہ برج حوت پائسیز میں ہوگی اور یہ آپ کے 8ویں گھر میں وقوع پذیر ہوگی۔ 8واں گھر تبدیلی، مشترکہ مالیات، گہرے راز اور نفسیات کا گھر ہے۔ جب مواصلات اور سوچ کا سیارہ عطارد اس گہرے گھر میں الٹا چلتا ہے تو آپ کی توجہ باہر کی دنیا سے ہٹ کر اندر کی دنیا کی طرف مبذول ہو جائے گی۔ مہینے کا یہ آخری حصہ آپ کو تھوڑا سا انٹروورٹ یعنی تنہائی پسند بنا سکتا ہے۔ آپ محفلوں کی رونق بننے کے بجائے تنہائی میں بیٹھ کر زندگی کے گہرے اور سنجیدہ مسائل پر غور و فکر کرنا پسند کریں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ زندگی اور موت، نفسیاتی الجھنوں اور ان رازوں کے بارے میں سوچیں گے جو آپ نے دل کی گہرائیوں میں چھپا رکھے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ماضی کا کوئی درد، کوئی خوف یا کوئی ایسا نفسیاتی مسئلہ دوبارہ ابھر کر سامنے آئے جسے آپ نے حل نہیں کیا تھا۔ یہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ایک موقع ہے کہ آپ ان پرانے زخموں کو مندمل کریں اور اپنے ذہن کو بوجھ سے آزاد کریں۔ مالی حوالے سے بھی یہ وقت اہم ہے، کیونکہ 8واں گھر ان پیسوں کا ہے جو آپ دوسروں کے ساتھ بانٹتے ہیں، جیسے کہ وراثت، ٹیکس، قرضے یا شریک حیات کی آمدنی۔ عطارد کی یہ الٹی چال آپ کو مجبور کرے گی کہ آپ ان مالی معاملات کا دوبارہ جائزہ لیں۔ شاید آپ کو اپنے ٹیکس کے کاغذات دوبارہ چیک کرنے پڑیں، کسی قرض کی ادائیگی کے لیے نئی حکمت عملی بنانی پڑے یا اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ مالی امور پر دوبارہ بات چیت کرنی پڑے۔ یہ ری اسیسمنٹ یا دوبارہ جانچ پڑتال کا عمل زیادہ تر مارچ کے مہینے میں اثر دکھائے گا، لیکن اس کی بنیاد فروری کے آخر میں ہی رکھی جا رہی ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو لیو افراد کے لیے یہ مہینہ ایک رولر کوسٹر رائیڈ کی طرح ہے، جس میں بلندی بھی ہے اور گہرائی بھی۔ مہینے کا آغاز مئی سے ہوتا ہے، جہاں آپ خود اعتمادی کے ساتھ چمک رہے ہیں۔ پھر وسط میں ہم کا عنصر آتا ہے، جہاں تعلقات اور شراکت داری امتحان اور انعام کے مراحل سے گزرتی ہے، اور ساتھ ہی علم اور وسعت کا دروازہ کھلتا ہے، جہاں آپ کے خواب حقیقت کا روپ دھارتے ہیں، اور آخر میں گہرائی کا مرحلہ آتا ہے، جہاں آپ خاموشی سے اپنی روح اور اپنے باطن کا جائزہ لیتے ہیں۔ یہ تمام توانائیاں مل کر آپ کو ایک زیادہ مکمل، زیادہ سمجھدار اور زیادہ متوازن انسان بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس دوران آپ کو سب سے زیادہ جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ ہے اپنی انا اور دوسروں کی ضروریات کے درمیان توازن۔ پورا چاند آپ کو تھوڑا ضدی بنا سکتا ہے، لیکن 7ویں گھر کا گرہن آپ سے لچک کا تقاضا کر رہا ہے۔ اگر آپ صرف اپنی بات منوانے پر بضد رہیں گے تو تعلقات میں دراڑ آ سکتی ہے،
لیکن اگر آپ سمجھداری سے کام لیتے ہوئے دوسروں کے نقطہ نظر کو بھی اہمیت دیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ لوگ آپ کی عزت بھی کریں گے اور آپ سے محبت بھی۔ خاص طور پر نئے تعلقات میں جلد بازی سے گریز کریں اور دوسرے شخص کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ دلو برج کی توانائی جو گرہن کے ساتھ ہے وہ چاہتی ہے کہ آپ دوستی اور ذہنی ہم آہنگی کو جذبات پر ترجیح دیں۔ اگر آپ کا ساتھی آپ کا بہترین دوست بھی بن جائے تو یہ رشتہ طویل عرصے تک چل سکتا ہے۔ زحل کی موجودگی 9ویں گھر میں آپ کو یہ بھی یاد دلا رہی ہے کہ کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے ماضی میں محنت کی ہے تو انعام ضرور ملے گا، لیکن اگر آپ نے سستی دکھائی ہے تو زحل آپ کو حقیقت کا آئینہ بھی دکھا سکتا ہے۔ لیکن نیپچون کی موجودگی اس بات کی ضمانت ہے کہ امید کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔